रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। उम्मीद है कि आप तमाम लोग जहाँ भी होंगे बखैर वाफियत रहेंगे। इस वक्त एक बहुत बड़ी खबर है कि मुस्लिम लीग नून जो कि इस वक्त हुकूमत बनाना चाहती है, असल में उनका मैंडेट कितना था या अवाम ने उनको कितना मैंडेट दिया है, ये मैं आपके साथ बड़ी अहम खबर शेयर करने जा रही हूँ। मगर आप तमाम लोगों से दरख्वास्त है मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं आमिर डोगर, जो बहुत बड़े मार्जिन के साथ जीते हैं, और आमिर डोगर साहब के मुकाबले में जहांगीर तरीन साहब भी खड़े थे मगर वो हार गए। आमिर डोगर साहब जो है वो चीफ वेप भी रहे हैं और पीटीआई के अंदर एक बहुत ही आम शख्सियत तस्वुर किए जाते हैं। इनका अवामी मैंडेट बहुत ज्यादा है और ये पीटीआई के साथ बड़े वफादार हैं। आमिर डोगर साहब ने ये इंकिशाफ किया है। वो ये कहते हैं कि मुस्लिम लीग नून के जो असल में दरअसल असली सीटें थी उनकी तादाद सिर्फ 17 है, और ख्वाजा साद रफीक साहब जो इस पाकिस्तान के अंदर होने वाले इलेक्शंस में बुरे तरीके से हार गए हैं, वो ये बात बड़ी अच्छी तरह से जानते थे कि मुस्लिम लीग नून की जो असल सीटें हैं, और उनको ये इल्म में है कि वो सिर्फ 17 हैं। बाकी भी जितनी सीटें हैं वो सारा का सारा मैंडेट चुरा के मुस्लिम लीग नून की झोली में डाला गया है, और वही मैंडेट है जिसके लिए वापसी हम चाहते हैं और जिसके लिए हम ये तहरीक शुरू कर रहे हैं और जिसके लिए जगह जगह पर पीटीआई एहतजाज कर रही है और मुख्तलिफ जमातों के साथ इस वक्त इत्तेहाद कर रही है ताकि इस धांधली को बेनकाब किया जा सके। और ये बात मौलाना फजलुर रहमान साहब भी कह चुके हैं कि धांधली की जो असल बेनिफिशरी है वो मुस्लिम लीग नून है, और मुस्लिम लीग नून को जो अवाम का वोट है वो चोरी करके डाला गया। आमिर डोगर साहब ने अब ये बताया कि मुस्लिम लीग नून जो ये बातें कर रही है कि हमें अवाम ने मैंडेट दिया या हमारे पास एक अक्सरियत मौजूद है और वो अपनी हुकूमत बनाना चाहते हैं, दरअसल जो उनका असल मैंडेट है उनको सिर्फ अवाम की तरफ से 17 सीटें मिली हैं। और ये जो हार का लिबादा उड़ के कहा जाता है कि जी हार जो है वो फील्ड मिलने की वजह से है कि जी लेवल प्लेइंग फील्ड हुआ है, ख्वाजा साद रफीक और राना सनाउल्लाह का हारना ये साबित करता है कि पाकिस्तान में धांधली नहीं हुई। तो इनफैक्ट ये धांधली हुई है, इन दोनों लोगों को जिताने की कोई ऑप्शन बाकी नहीं रह गया था। सिर्फ 17 सीटें मुस्लिम लीग नून की हैं जो उनके हिस्से में आई हैं। ये आमिर डोगर साहब जो कि पीटीआई के सीनियर रहनुमा वो ये क्लेम कर रहे हैं, और वो ऑन रिकॉर्ड है ये सारी बातें कि मुस्लिम लीग नून को किस तरह से मैंडेट दिया गया है। अब आ जाता है इस असल चीज के ऊपर कि पीटीआई मुसाहमत करेगी या मुफाहमत करेगी। मैंडेट नहीं मिलेगा, और अगर मैंडेट मिल भी जाता है उनका वापस, तो पीटीआई ये ऐलान कर चुकी है कि वो मुफाहमत नहीं बल्कि अब वो बंद कमरों के फैसले जो हैं उनको कबूल नहीं करेगी। ये फैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कर लिया है। ये फैसले की जो तायीद है ये असद कैसर साहब ने कर दी है, जो कि पीटीआई का चेहरा है, साबिक स्पीकर भी रह चुके हैं और इमरान खान साहब के साथी हैं। ये असद कैसर साहब ने एक मीटिंग गुज़श्ता रात जो चंद घंटे पहले शेरानी ग्रुप के साथ हुई, उसके बाद उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने कहा कि अब बंद कमरों के फैसले जो हैं वो किसी सूरत भी कबूल नहीं किए जाएंगे, और जो अवाम का मैंडेट चोरी हुआ है वो मैंडेट हम वापस भी लेंगे और अवाम के मैंडेट के मुताबिक फैसला होगा। बंद कमरों का फैसला हमें कबूल नहीं है, जिसका मतलब ये है कि पीटीआई इस वक्त भी मुज़ाहमत के मूड में है, और वो ये कहती है कि अब जो 4-5 शख्सियत बैठ के मुल्क का फैसला कर देती हैं, किसी भी हिस्से में किसी के भी हिस्से में आके प्लेट में रख के हुकूमत दे दी जाती है, अब उसको कबूल नहीं किया जाएगा। और असद कैसर साहब ने ये जो बात की है उसके बाद उन्होंने कहा कि हम अदालतों की तरफ ही देख रहे हैं, हमें देखना भी अदालतों की तरफ जाएंगे। और जो लोग पीटीआई के ऊपर ये इल्ज़ाम लगा रहे थे मुस्लिम लीग नून के अंदर जावेद लतीफ़ साहब समेत कि पीटीआई के लिए सहूलत कारी की गई है, इसकी तफसील भी मैं आपको बताती हूँ। मगर इस वक्त जो पीटीआई को अवामी मैंडेट मिला है उसके ऊपर कहा जा रहा है कि ये एक सहूलत कारी हुई है, इस्टेब्लिशमेंट ने सहूलत कारी की है। 9 मई के अंदर जो लोग मतलूब थे उन्हीं को अवाम का मैंडेट दे दिया गया। जो असद कैसर साहब की गुफ्तगू ने इस असर को जाहिल कर दिया या सच बता दिया कि अब बंद कमरों का फैसला हम कबूल नहीं करने जा रहे। शेरानी ग्रुप से उनकी बड़ी आम मुलाकात हुई है, मगर जो मैंने बात जावेद लतीफ़ के हवाले से की, अब आ जाते हैं इससे एक आम बात के ऊपर। जावेद लतीफ़ जो हैं ये मुस्लिम लीग नून का चेहरा है, मुज़ाहमत की सियासत करते हैं, मुज़ाहमत का लहजा रखते हैं। जावेद लतीफ़ साहब ने ये कहा है कि हमने मियां नवाज शरीफ साहब को कहा है कि हमें हुकूमत नहीं लेनी चाहिए। तो मुस्लिम लीग नवाज के अंदर जो नवाज शरीफ साहब का ग्रुप है, ये खबर मैं आपको दे देती हूँ। नवाज शरीफ साहब का जो ग्रुप है वो ये बात करता है कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं इनको वजीर आजम नहीं होना चाहिए, बल्कि आपको सदारत की तरफ चले जाना चाहिए, और अगर सदारत भी आपने कबूल नहीं करनी तो आप हुकूमत मत लें। इसका मतलब ये है कि पीटीआई का मैंडेट मुस्लिम लीग नून भी तस्लीम कर रही है, मगर वो किसी भी सतह पर नवाज शरीफ साहब के आगे शहबाज शरीफ साहब को नहीं लाना चाहती। और शहबाज शरीफ साहब की अदावत के अंदर मुस्लिम लीग नवाज के साथ ये बात कर रही है
کہ آپ حکومت کا حصہ نہ بنے یا آپ حکومت بالکل نہ لیں اور ہمیں اپوزیشن کے بینچوں پر بیٹھنا پڑے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ جاوید لطیف نے پی ٹی آئی کی جیت کو سہولت کاری کا الزام دیا ہے۔ ایک طرف 9 مئی کے الزامات کا سامنا ہے پی ٹی آئی کو، دوسری طرف یہ کہا جاتا ہے کہ نواز شریف صاحب کی بجائے جو ہے عوام کا مینڈیٹ چرا کے سہولت کاری کر کے پی ٹی آئی کے حصے میں ڈالا گیا۔ حالانکہ یہ آن ریکارڈ ہے، سب کو پتہ ہے چند مہینے پہلے تک نواز شریف صاحب کی ساری سزائیں معاف ہوگی، عدالت سے انہیں سب سے زیادہ ریلیف ملا، ان کی ساری جائیدادیں جو ضبط ہوئی تھی ان کو واپس کر دی گئی۔ اس کے باوجود بھی پی ٹی آئی کے اوپر جاوید لطیف صاحب اور ان کے جیسے دوسرے لوگ جو ہیں وہ یہ الزام لگا رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے لیے سہولت کاری کی گئی ہے۔ پی ٹی آئی کی جو اچھی بات ہے، تحریک انصاف کی جو اچھی بات ہے، وہ یہ بات کرنے کے لیے اور سمجھنے کے لیے بھی تیار ہیں اور وہ اس کا کنفیس بھی کر رہے ہیں اور وہ ہر سطح پر اس میسج کو آگے بھجوا رہے ہیں کہ وہ اگر قومی حکومت پاکستان میں بنتی ہے تو وہ اس کے لیے بیٹھنے کے لیے بھی تیار ہیں، اس کے لیے بات کرنے کے لیے بھی تیار ہیں۔ قومی حکومت میں تمام سیاسی جماعتیں شامل ہوں گی، کوئی ایک خاص سیاسی جماعت اس کا حصہ نہیں ہوگی۔ قومی حکومت بنے گی، وہ شامل ہونے کے لیے تیار ہیں، مگر ان تمام لوگوں کی جس سے بھی بات ہوئی ہے، علی محمد خان صاحب نے یہ بات کی، شیر افضل خان مروت نے یہ بات کی، اور اس وقت جو اسد قیصر صاحب نے بات کی، عامر ڈوگر صاحب نے بات کی، انہوں نے کہا ہے کہ جو ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا ہے، جو ہماری 70 سے 80 سیٹیں بنتی ہیں، وہ سیٹیں ہمیں واپس دی جائیں، اس کے بعد ہم قومی حکومت میں بیٹھ کے بات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اور قومی حکومت بننا یا تمام جماعتوں کا مل کے چلنا اس لیے ضروری ہے کہ معاشی بحران اس حد تک ہو گیا ہے کہ مارچ میں ہمارا قرض کا پروگرام ختم ہو رہا ہے، ہمیں آئی ایم ایف کے پاس جانا ہے، مگر کسی کے پاس کوئی سلوشن نہیں ہے۔ تو تمام سیاسی جماعتوں کو مل بیٹھ کے اس کا سلوشن نکالنے کی ضرورت ہے، اور پی ٹی آئی اس کے لیے تیار ہے۔ پی ٹی آئی پہ الزام لگتا ہے وہ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں، مگر پی ٹی آئی اس کے لیے تیار ہے۔ جاتے جاتے ایک عام چیز سہیل وڑائی صاحب کا کالم آپ لوگ ضرور پڑھیں، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جی شہباز آگے نواز پیچھے کیوں، یہ ایک سوالیہ نشان ہے، یہ عنوان ہے ان کے کالم کا۔ ان کے کالم سے جو چیز میں نے دیکھی اور جس چیز کے لیے سپورٹ کر رہے ہیں سہیل وڑائی صاحب کا جو ایک جھکاؤ ہے مسلم لیگ نون کی طرف کہا جاتا ہے، مگر سہیل وڑائی صاحب نے بڑی اچھی تجویز دی اور امید ہے کہ مسلم لیگ نواز اس سے فائدہ اٹھائے گی کہ ہمیں یوتھ کو آگے لانا ہے، ٹیکنالوجی کو فروغ دینا ہے اگر ہمیں مقبول رہنا ہے، اگر پاکستان میں اپنی سیاست کو بچانا ہے۔ مگر ساتھ ہی ساتھ جو چیز مجھے بڑی امپریس کی وہ یہ تھی، سہیل وڑائی صاحب اپنے کالم میں لکھتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کو مہنگے جوتے بڑے پسند ہیں، برانڈڈ مفلر ان کو بڑے پسند ہیں، اور قیمتی گھڑیاں ان کو بہت زیادہ پسند ہیں۔ جب میں نے قیمتی گھڑیوں والا معاملہ دیکھا تو مجھے اچانک سے یاد آیا گھڑی چوری کا الزام لگایا جاتا ہے عمران خان صاحب کے اوپر۔ اگر خان صاحب کو یہ پہلے پتا ہوتا کہ نواز شریف صاحب قیمتی گھڑیوں کے بڑے شوقین ہیں تو میرا خیال ہے کہ وہ اپنی قیمتی گھڑی نواز شریف صاحب کو دے دیتے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ نواز شریف صاحب اس کے پیسے ان کو ادا کرتے یا نہیں کرتے، یہ اپنی جگہ پہ امپورٹنٹ ہے۔ تو باقی سہیل وڑائی صاحب اور دیگر اہم لوگ جو ہیں وہ یہی بات کر رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب کو اور مسلم لیگ نون کو اس بات کو سمجھنا ہوگا کہ آپ کے لیے ضروری یہ ہے کہ آپ ٹیکنالوجی کو فروغ دیں۔ اگر حکومت لینے کے لیے ابھی اس وقت شہباز شریف صاحب کے ہاتھ بھی بندھے ہیں، پاؤں بھی بندھے ہیں، آنکھیں بھی باندھ دی گئی ہیں، مگر وہ حکومت لینا چاہتے ہیں۔ یہ حکومت اتنی ظالم چیز ہے کہ سب کو اس کو انجوائے کرنا ہے، مگر یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا آپ اسے تن تنہا اپنی مرضی سے چلا سکتے ہیں یا نہیں چلا سکتے۔ جو سیاسی جماعتوں کا چربہ ہوتا ہے وہ حکومت کبھی نہیں چلاتا، وہ صرف بگاڑ پیدا کرتا ہے، اور اس وقت پاکستان کی جو حالیہ صورتحال ہے اس میں ہمیں استحکام کم اور بگاڑ کی صورتحال زیادہ نظر آ رہی ہے۔ مجھے اجازت دیں، اپنا بہت سا خیال رکھیں، خدا حافظ۔